अस्सलाम वालेकुम, मैं इस्लामुद्दीन साजिद। और पाकिस्तान में क्या कुछ नहीं हो सकता, ये बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की स्टोरीज़ मैं आपको बताता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में एक निगरान हुकूमत बनी है और उस हुकूमत के अंदर किस किस्म के वज़रा को शामिल किया गया है। एक ऐसा वज़ीर भी उसके अंदर शामिल है जो रिकॉर्ड के मुताबिक उनका जनाजा भी हो चुका है, वो दफन भी हो चुका है और वो ऑलरेडी मुर्दा है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस वक्त वो बंदा खैबर पख्तूनख्वा के निगरान काबीना में खैबर पख्तूनख्वा के वजीर तालीम है। एक और एक और बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का केस है कि खैबर पख्तूनख्वा के निगरान काबीना 26 जनवरी को उसका ऐलान किया गया था। 27 जनवरी को उन्होंने हल्फ उठाया। 26 जनवरी को एक वजीर ने खैबर पख्तूनख्वा का शनाख्ती कार्ड बनाया। उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से नहीं था। उसने शनाख्ती कार्ड बनाया और अगले चंद दिन के अंदर अंदर वो खैबर पख्तूनख्वा काबीना का हिस्सा भी बन गए। एक और भी वजीर उसके अंदर शामिल हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब वो यहाँ पे हलफ उठा रहे थे तो वो वफाकी हुकूमत का सरकारी मुलाजिम भी था। लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन को भी पता नहीं चला, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी सो रहे थे और बाकी भी किसी भी ऑफिशियल को इल्म नहीं था कि ये सरकारी ग्रेड 20 का सरकारी मुलाजिम है। लेकिन उन्होंने यहाँ पे वजीर का हल्फ भी उठा लिया। ये बड़े इंटरेस्टिंग 3 चीज़ें हैं। इसके अलावा भी जो मिनिस्टर्स हैं उनकी भी इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको बताता हूँ। अच्छा, इसमें रहमत सलाम खटक, ये नवाज शरीफ साहब का कि बड़ा करीबी बंदा था। मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी भी रहे खैबर पख्तूनख्वा में, उनके कैंडिडेट भी रहे आई थिंक प्रोविंशियल और या कौमी असम्बली में। लेकिन रहमत सलाम खटक, मुझे याद है कि जब मैं पेशावर में हुआ करता था तो ये मीडिया के साथ बहुत ज़्यादा इंगेज रहता था और उस वक्त मुस्लिम लीग नून का बड़ा एक्टिव किस्म का लीडर था। फिर बाद में ये मौलाना साहब के बड़े करीब हो गए और जाकर वहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान के गोद में बैठ गए। अच्छा, यहाँ पे ये बताया जाता, PNN न्यूज़ की ये खबर है कि उन्होंने सऊदी अरब में कोई फ्रॉड किया था। सऊदी अरब में फ्रॉड करने के बाद ये वहाँ से भाग निकले। जब वहाँ से भाग निकले यहाँ पे आ गए तो यहाँ पे उन्होंने अपना रिकॉर्ड बना लिया कि रहमत सलाम खटक इंतकाल कर गए हैं, उनका जनाजा भी हो चुका है, वो दफन भी हो चुके हैं। और उसी बुनियाद पे उनका जो सऊदी अरब के अंदर कोई अगर केस था तो वो केस बंद हुआ। फिर ये मौलाना साहब की गोद में जाकर बैठ गए और मौलाना साहब ने उठाकर उनको यहाँ पे सूबाई वजीर तालीम लगा दिया, निगरान काबीना के अंदर डाल दिया और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी सोते रहे। अभी इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक बंदा जो रिकॉर्ड में अगर मुर्दा है, एक बंदा जिनका रिकॉर्ड में जनाजा भी हो चुका है, करक में दफन भी हो चुका है, और आप उनको उठाकर यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा का वजीर तालीम लगा देते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म की स्टोरी है। यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में आप इस किस्म की चीज़ें भी कर सकते हैं, लेकिन जब आपका मौलाना से या नवाज शरीफ साहब से या इतने बड़े बड़े लीडर से अगर आपका ताल्लुक हो तो सारी चीज़ें पॉसिबल है और वो हो भी सकते हैं। और उसका जिंदा मिसाल रहमत सलाम खटक भी है। एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी है, पीपल्स पार्टी की जनरल सेक्रेटरी है, उनका नाम है नैयर हुसैन बुखारी और ये चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं। उनका एक बेटा है जर्रार हुसैन बुखारी। इनका पैदाइश है रावलपिंडी का एक इलाका है मालपुर और ये रिहाइश पजीर थे। जो सेनेट के रिकॉर्ड के मुताबिक ये रिहाइश पजीर थे बाराकहू के इलाके में इस्लामाबाद में। जरार हुसैन साहब यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा हरीपुर डिस्ट्रिक्ट का शनाख्ती कार्ड बना देते हैं। वदान न्यूज़ के मुताबिक 26 जनवरी 2023 को, कब? 26 जनवरी 2023, जिस दिन खैबर पख्तूनख्वा के 14 रुकनी काबीना का ऐलान किया गया, उसी दिन इस साहिब का शनाख्ती कार्ड बनता है खैबर पख्तूनख्वा का। हालांकि ये कोई गैर कानूनी काम नहीं है। मैं अगर चाहूँ तो मैं पाकिस्तान में किसी भी सूबे का शनाख्ती कार्ड बना सकता हूँ, वहाँ पे अपना एड्रेस चेंज कर सकता हूँ। लेकिन सिर्फ आप देख ले कि सियासी लोग किस किस्म के काम
کرتے رہتے ہیں. صرف یہ آپ لوگوں کے سامنے چند مثالیں رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. یہ ودان نیوز کی خبر ہے, ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے, اور یہ عرفان نے یہ خبر فائل کی ہے کہ اس بندے نے ہری پور کا شناختی کارڈ بنایا 26 جنوری 2023 کو. چونکہ جس دن اس نے شناختی کارڈ بنایا تو ان کا نام کابینہ میں شامل نہیں کیا گیا, کیونکہ اسی دن ان کا شناختی کارڈ بنانا تھا. لیکن جیسے ہی ان کو شناختی کارڈ مل گیا اور انہوں نے شناختی کارڈ بنا لیا, تو 17 فروری کو گورنر خیبر پختونخوا نے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اور 17 فروری کو جو 4 مشیروں کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے, اس میں جرار حسین بخاری ہے, رحمت سلام خٹک ہے, ڈاکٹر عابد جمیل ہے, اور ظفر محمود ہیں. اور یہ جرار حسین پاپولیشن ویلفیئر وغیرہ جو منسٹری ہے وہ ان کے پورٹ فولیو ان کو دی گئی ہے. ایک اور تیسرا جو اس میں انٹرسٹنگ, خوش دل خان منگلا کینٹونمنٹ میں, وہاں پہ شاید ان کا اسکول ہوگا, تو وہاں پہ ایک گریڈ 20 کی پرنسپل تھی, اور پھر یہ اس کے بعد وفاقی حکومت کے اندر بھی ایڈیشنل سیکرٹری کے طور پہ بھی اس نے کام کیا. اچھا, 26 جنوری کو ان کے نام کا اعلان کیا گیا, اور 27 جنوری کو خیبر پختونخوا کے گورنر نے ان سے وزارت کا حلف بھی لیا. لیکن یہ لوگ اتنے سوتے رہے کہ ان کو یہ علم نہیں تھا کہ جس بندے سے میں وزیر کا حلف لے رہا ہوں یہ وفاقی حکومت کا سرکاری ملازم ہے, اور سرکاری ملازم وزیر نہیں بن سکتا. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ڈان نیوز کے رپورٹ کے مطابق یہ 14 فروری تک یہ سرکاری عہدے پر رہے, اور ان کے ریٹائرمنٹ 14 فروری کو ہوئے. آج بلکہ یہ ڈان نیوز نے جب 2 دن پہلے یہ خبر کی تو اسی دن گورنر کو پھر سمجھ آیا کہ یہ میں نے کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے, یہ تو مجھے پتہ بھی نہیں چلا. اس نے ڈی نوٹیفائی کر دیا. یہ صاحب ہائی کورٹ میں گئے, اور وہاں پہ ابھی انہوں نے اپنا جو کیس ہے وہاں پہ عدالت کے اندر پٹیشن دائر کی ہے, وہاں پہ اپیل کی ہے اس کے خلاف. اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کابینہ کے اندر کچھ اور بھی ایسے لوگ شامل ہیں. عبدالحلیم قصوریہ, یہ سابق ایم پی اے رہ چکے ہیں خیبر پختونخوا کی, یہ جے یو آئی سے یہ بتایا جاتا ہے کہ ان سے ان کا تعلق ہے. عدنان جلیل, ان کا تعلق اے این پی سے ہے. ان کے والد صاحب حاجی عادل اے این پی کے سینیٹر رہ چکے ہیں. عدنان جلیل اے این پی کا رکن ہے, اور یہ اس وقت خیبر پختونخوا کابینہ میں وزیر بھی ہے. حاجی غفران, یہ سابق سینیٹر ہے اور قومی وطن پارٹی کا ایکٹیو ممبر ہے, اور یہ اس وقت یہاں پہ کابینہ میں وزیر بھی ہے. منظور خان اپریدی کے حوالے سے یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا اے ٹی ایم ہے, کافی ارب پتی کروڑ پتی بندہ ہے. اور مولانا کا جب بھی آپ ان کے پریس کانفرنس دیکھیں گے تو منظور اپریدی ان کے آس پاس آپ کو نظر آئے گا. ابھی تو وزیر بن گئے تو شاید نظر نہیں آئے گا, لیکن اب تک جتنی بھی پریس کانفرنس اگر آپ دیکھیں یا ان کے تقریبات دیکھیں تو یہ مولانا کے پیچھے یا ان کے رائٹ یا لیفٹ سائڈ پہ آپ کو کڑا نظر آئے گا. تو اسی وجہ سے لوگ ان کو مولانا کا اے ٹی ایم کہتے ہیں جس طرح. تو یہ بھی وزیر بن گئے. محمد علی شاہ امیر مقام کا رائٹ ہینڈ ہے, اور ان کو بھی وزیر بنا دیا. شفیع اللہ, یہ نجم الدین پیپلز پارٹی کی جنرل سیکرٹری کے بھائی ہے, ان کو بھی وزیر بنا دیا گیا. تو آپ اندازہ لگائے کہ خیبر پختونخوا میں کس قسم کا نگران کابینہ آیا ہے جس طرح کے پنجاب کا ہے, اور یہ نگران کابینہ اس صوبے کے اندر کس طرح صاف اور شفاف انتخابات کریں گے. جس طرح کہ ہمارے چیف الیکشن کمشنر صاحب کہتے ہیں کہ میں تو غیر جانبدار ہوں, تو اسی طرح خیبر پختونخوا کا جو کابینہ ہے وہ بالکل غیر جانبدار آپ لوگوں کو اگر نظر آ رہا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کابینہ کے اندر جن لوگوں کو شامل کیا گیا ہے, اور پھر سینٹ کے اندر سینیٹر دوست محمد محسود شاید ان کا نام ہے, اس نے وہاں پہ یہ دعویٰ کیا تھا کہ خیبر پختونخوا کی کابینہ کے اندر جتنے لوگ آ گئے ہیں ان میں سے بیشتر کروڑوں روپے رشوت دے کر انہوں نے یہ وزارتی خرید لی ہے. ابھی چونکہ اس کا انویسٹیگیشن کون کرے گا کہ یہ تحقیقات کرے کہ
किस वजीर ने कितना पैसा दिया, किसको दिया और वो पैसा कहाँ पे तकसीम हुआ और उसमें किन किन लोगों ने कितना पैसा लिया हुआ है। क्या मौलाना साहब को भी कुछ पैसे मिल गए, एएनपी को कितने मिल गए, पीपल्स पार्टी को कितने मिल गए। ये तो जब तहकीकात होगी तो उसके बाद फिर ये सूरत हाल सामने आएगी। लेकिन ये दावा उस वक्त सेनेट के उस सेनेटर साहब ने किया था कि खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में जो लोग आए हैं उन्होंने बाकायदा पैसे देकर ये जो वजारतें हैं वो उन्होंने ख़रीद लिए हैं। तो अभी देखना है कि अगर इन लोगों ने वाकई ख़रीद ली है तो फिर ये पैसा किसके पास गया। क्या मौलाना साहब ने अकेले पैसा लिया या जो उनकी पीडीएम की इत्तेहादी है उनको भी इनमें से कुछ पैसे मिल गए हैं। ये तो अगर अभी तहकीकात करे तो फिर ये चीज़ें साबित हो जाएंगे। अदरवाइज़ इसका तो कोई सबूत अभी तक मौजूद नहीं है, लेकिन ये उस सेनेटर साहब का दावा है। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।